ड्यूटीज कम होते हैं ना तो मुल्क में इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है, मेक इन पाकिस्तान की एक हमारी पॉलिसी है। और एक और चीज़ है जो ज़्यादातर लोग नहीं समझते हैं, वो ये है एंटी एक्सपोर्ट बायस। आप ये देखेंगे पाकिस्तान में 2002 से 2007 तक हमारा एक्सपोर्ट्स बड़ी अच्छी तरह से ऊपर जा रहे थे, और उसी वक्त हमारे जो ड्यूटीज थे रॉ मटीरियल्स के ऊपर, इंटरमीडिएट के ऊपर, वो कम हो गए थे। तो फिर उन्होंने वो बाद में रिवर्स कर दिया, तो हमारे एक्सपोर्ट भी गिर गए। तो ये हमारी एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है कि एंटी एक्सपोर्ट बायस को हटाना है। और एक और चीज़ है एंटी एक्सपोर्ट बायस में, वो ये है कि सारी दुनिया में जहाँ भी एक्सपोर्ट होता है, जितने भी ड्यूटीज, टैक्सेस, सरचार्जेस ऑन एनी प्रोडक्ट, वो उनको रिफंड मिलता है। तो हम लोगों ने इस साल बड़ी अच्छी तरह से 4-6 महीने पहले FBR से हमारे डिस्कशंस हुए हैं। उन्होंने अभी ये सारे प्रोसेस है ना, इसको रिवैम्प कर दिया है, और अल्हम्दुलिल्लाह आप देखेंगे 1 जुलाई से जो भी कस्टम्स ड्यूटी ड्रॉबैक्स है वो बेहतर तौर पर कैलकुलेट होंगे, बेहतर तौर पर तकसीम होंगे, और ये भी जब फॉरेन एक्सचेंज रियलाइज होगा तो वो डायरेक्टली एक्सपोर्टर्स को मिलेगा, ये FBR में नहीं जाएगा। तो ये भी मैं समझता हूँ एक बहुत अच्छी बात है कि इंशाअल्लाह हम लोग जिस तरह से इसी कॉन्सेप्ट बनाए है टैरिफ का, ये इसका फ़ायदा होगा मेरे को। शुक्रिया जी। जूम से सर 1-2 क्वेश्चन लेके फिर हॉल में आ जाते हैं। शोएब निजामी साहब दुनिया न्यूज़ से, उन्होंने हमें जूम पे ज्वाइन किया है, और नवीद अकबर साहब आज न्यूज़ से। साहब आप अपना माइक ऑन करें। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी आ रही है आपकी आवाज़। शेख साहब, पहला सवाल ये है कि जो ऐसे अफराद जो कि लास्ट 14 ईयर से जॉब कर रहे हैं और अपना इनकम टैक्स जमा करा रहे हैं, इस कोरोना के बाद वो बेरोजगार हो जाते हैं, तो उनके लिए हुकूमत कोई सपोर्ट करेगी? क्योंकि अभी तो EOBI की जो एज है वो 15 ईयर सर्विस की है, और 60 ईयर जो उसकी उम्र होनी चाहिए तो वो EOBI अप्लाई कर सकता है। दूसरा ये बताएं कि जो मुल्क में इस वक्त ऑनलाइन सर्विसेज जैसे ऐप है, फूड से मुतालिक है, ट्रांसपोर्ट से मुतालिक है, रिटेल से मुतालिक है, वो हमारी इकॉनमी में कहाँ पर जो है वो डॉक्यूमेंटेड होती हैं, और उनका GDP में क्या हिस्सा है? और तीसरा सवाल ये, जो अभी आपने तनख्वाहें और पेंशन ना बढ़ाने का फैसला किया है, इसका जो है जो ओवरऑल इम्पैक्ट है वो कितना है? शुक्रिया। नवीद अकबर साहब आज न्यूज़ से। जी आप नजर आ रहे हैं, बोलें नवीद साहब। जी नवीद बात कर रहा हूँ आज न्यूज़ से। मेरा क्वेश्चन ये है कि एक तो जो पेट्रोलियम मसनूआत है वो कम हुई है, इसके अलावा RNLG की कीमत कम हुई है, लेकिन उसकी जो CNG की कीमत कम नहीं हुई। दूसरा ये कि पिछला जो साल मुसलसल जो छोटे दुकानदार हैं वो मुसलसल हड़ताल में रहे, बार बार उन्होंने हड़ताल की, उनके कंसर्न दूर करने के लिए बजट में क्या किया गया है? तीसरा ये है कि जो सरकारी मुलाजमीन है उनकी तनख्वाह नहीं बढ़ाई गई और पेंशन नहीं बढ़ाई गई, तो यकीनन वो भी स्ट्राइक पर जाने का सोच रहे हैं। तो इससे इकॉनमी को जो लॉस होंगे उसको कैसे रोका जाएगा? और एक ये है कि CPAC का ML1 के लिए तो आपने पैसे रखे हैं, CPAC और कौन से मनसूबे हैं, क्योंकि ये आपका सबसे अहम मनसूबा है, तो उसके लिए और कौन कौन से प्रोग्राम है जिनके लिए आपने पैसे रखे हैं? जी शुक्रिया। हॉल में भी करवा जी ले यानी साहब डॉन से और आमिर सियाल अब तक न्यूज़ से, उसके बाद यहाँ पे माइक आ जाए। सर 2 चीज़ें, एक तो कल हमाद साहब ने जो अपनी स्पीच में नॉन टैक्स रेवेन्यूज़ का नंबर बोला वो 1.6 ट्रिलियन बोला था, जबकि जब वो नंबर्स अपना डॉक्यूमेंट्स में देखें तो मुझे लगता है कि 500 बिलियन के जो अदर टैक्सेस हैं वो भी उसमें डबल काउंटिंग हो रही है। एक तो इसको क्लैरिफाई कर दें। दूसरा ये कि हर साल
آپ سمیت ساری حکومتیں یہ اعلان کرتی ہیں کہ جی ہم جو ٹیکس ایگزمپشنز ہیں ان کو وڈرا کرتے جا رہے ہیں، یعنی کم سے کم کرتے جا رہے ہیں، اور ہر سال ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی جو کاسٹ ہے وہ پچھلے سال سے بڑی ہوئی، اس دفعہ میرا خیال ہے 1.5 ٹریلین یا سم تھنگ لائک دیٹ ہے. تو یہ کیا وجہ ہے کہ اب جب آپ ایگزمپشنز ہٹاتے ہیں اس کے باوجود اس کی کاسٹ کیوں بڑھ جاتی ہے؟ سکتے ہیں کہ کیانی صاحب ہمیشہ ڈھونڈ کے مشکل سوال جو ہے لائیں گے. نہیں اچھا یہ جی ہوتے معصوم ہیں، لیکن خود بھی معصوم ہیں کیانی صاحب. اچھا سر، یہ اس پہ جو آپ نے ڈیوٹی ریلیز کیا گیا ہے، اس میں سب سے بڑا ایک مسئلہ یہ ہے کہ منسٹری آف انڈسٹریز کے پاس کوئی انڈسٹریل پالیسی نہیں ہے. تو یہ ڈسکنیکٹ سا ایک لگتا ہے کہ آپ نے ڈیوٹیز تو کم کی ہیں، انڈسٹریل پالیسی کوئی نہیں ہے. منسٹری میں جو پروفیشنل عملہ ہے وہ بالکل نان ایگزسٹنٹ ہے. منسٹری کو یہ بھی نہیں پتا کہ کس چیز کی پیداواری لاگت کیا ہے. جو شوگر رپورٹ آئی ہے اس میں یہ چیز آئی ہے، کاسٹ اکاؤنٹنٹ نہیں ہے منسٹری کا، کوئی نہیں ہے. یہ جو 2 روپے کا ماسک ہے یہ 30 روپے کا مل رہا ہے، یعنی کہ جو منسٹری آف انڈسٹریز ہے جس نے پوری چیز ریگولیٹ کرنی ہے وہ اپنا فرائض نہیں کر رہی. تو ایک تو اسے ٹھیک کرنے کے لیے کیا میجرز لیے جا رہے ہیں؟ آپ پاکستان کے سب سے کامیاب ترین پرائیویٹائزیشن منسٹر رہے ہیں. پرائیویٹائزیشن کے لیے جو ہے بالکل پرائیویٹائزیشن منسٹری کی جو پرفارمنس ہے 2 سال سے کوئی کام نہیں ہوا. LNG کے 2 پلانٹس جو تھے بیچنے تھے پاور پلانٹس، وہ 2 سال سے نہیں بک سکے، کیونکہ اگر پہلے بیچے جاتے تو شاید آپ کو پیسے اچھے مل جاتے. اب جو سچویشن ہے اس میں تو ان کو ڈسپوز آف کرنا بھی کافی مشکل ہے. تو پرائیویٹائزیشن پہ بالکل پروسیس سلو ہے. اسے تیز کرنے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ پھر آپ کو FATF نے کہا کہ جو لائرز ہیں جو بہت بڑی بڑی فیسیں لیتے ہیں اور کوئی ریسیٹ نہیں دیتے، جیولرز ہیں، ریئل اسٹیٹ ہے، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس ہیں، انہیں ٹیکس نیٹ پہ لائے. اس کے لیے آپ نے کوئی اسٹیپس نہیں لیے اس بجٹ میں. تھینک یو. ایک امپریشن آتا ہے کہ آپ نے ایک ایفرٹ کی ہے کہ IMF کا جو پروگرام ہے وہ ریوائیو ہو. تو آپ کو اس کے بارے میں کوئی ڈیڈ لائن یا کوئی ٹائم فریم دے سکتے ہیں کہ کب بورڈ میٹنگ ہوگی؟ ہمارا جو پینڈنگ سیکنڈ ریویو ہے فار لاسٹ 5 months وہ اپروو ہوگا. سیکنڈلی ایک اور جو چیز بجٹ ڈاکومنٹ سے کلیئرلی آ رہی ہے کہ لگتا ہے کہ اس دفعہ گورنمنٹ نے کمپلیٹلی گیو اپ کر دیا ہے. آپ کے جو نمبرز ہیں وہ میچ نہیں کر رہے. آپ کو انٹرنلی پتا ہے کہ آپ کا جو پرائمری ڈیفیسٹ ہے 1.2% سے کم ہو ہی نہیں سکتا بائی آل مینس. آپ نے 0.5 پہ ایگری کر لیا. FBI کا ٹارگیٹ جو ہے آپ نے خود بتا دیا. بجائے اس کے کہ آپ اپنا ہاؤس ان آرڈر لے کے آئیں، آپ کہہ رہے ہیں صوبوں کو کہ وہ ریئلسٹک بجٹ بنائیں. تو یہ کیپیسٹی کے ایشوز ہیں یا یہ کہ ہمارے جو سرکمسٹانسز ہیں اتنے کمپیلنگ ہیں کہ اس دفعہ آپ نمبرز کو میچ کر ہی نہیں سکے؟ لاسٹلی ایک بڑے افسوس کے ساتھ بات، اور میں صرف سوال ہی کروں گا، باقی آپ لوگوں کا کام ہے جواب دینا. ٹیکس ایگزمپشن کا کیانی صاحب نے ذکر کر دیا. 1.15 ٹریلین اس سال، 972 ارب پچھلے سال، 2122 ارب کی ٹیکس ایگزمپشن PTI نے دی ہیں. اس میں آپ کی لسٹ دیکھ رہا تھا، میڈم نوشین اس کے اوپر روشنی ڈال سکتی ہے. آپ کے سیکشن 61 اور 66 کے اندر آپ نے ایسے ادارے ڈالے ہوئے ہیں انکم ٹیکس ایگزمپشن کے. سر مجھے بتائیے کہ لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائٹ سے آپ ڈونیشن دیں، اس پہ ٹیکس ایگزمپشن، اس کی جو آمدن ہے اس کے اوپر ٹیکس ایگزمپشن، اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہے؟ کیا کسی بڑے گھر سے ان کا کوئی تعلق ہے، ان کے جو مالکان ہیں یا جو بھی اس کو رن کرتا ہے اس کو؟ جی عمر حیات خان، بول نیوز سے. میرے چھوٹے 3 سوال ہیں. ایک سوال چھوٹے بالکل 1 لائنر، اور ایک تو کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے جو انسینٹیوز دیے گئے ہیں آن گراؤنڈ ابھی تک اعلان کے بعد ہمیں نظر نہیں آ رہے. اور دوسری بات کہ جو اسٹیٹ بینک کا پالیسی ریٹ ہے کیا اس میں مزید کمی ہو سکتی ہے، کیونکہ ابھی تک ہم پینڈیمک سچویشن میں ہیں. اور آپ نے پیٹرولیم کی بات کی کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ریلیف دیا گیا عوام کو، لیکن آپ نے نئے سال جو ہے وہ پیٹرولیم لیوی میں اضافہ کر دیا ہے اور 260 سے آپ نے 450 ارب روپے کر دیا ہے. اور اس پہ ذرا، اور دوسرا پیٹرولیم مصنوعات کی جو قیمتیں ہیں اس کے اضافے کا جو کمی کا جو فائدہ ہے وہ عوام تک نہیں پہنچا. آج بھی جو SBI رپورٹ ہے اس میں 0.05 جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے انفلیشن میں. جی جس طرح میں نے شروع میں ہی کہا تھا کہ مشکل سوالوں کے جواب جو ہیں وہ حماد اظہر اور
नौशीन भी बैठी हुई है, आई थिंक उसने कुछ भी नहीं कहा है, तो हमें उसे भी मौका देना चाहिए कुछ कहने का। तो कुछ जो है, और जो सबसे बड़ा यहाँ पे माहिर है इन तमाम चीज़ों का, वो भी यहाँ मौजूद है। उसका नाम है डॉक्टर हामिद अतीक, और आई थिंक उसको भी एक मरहले पे उसको भी इंट्रोड्यूस किया जाएगा मीटिंग में, ठीक है ना, क्योंकि शब्बर ज़ैदी की गैर मौजूदगी में आई थिंक ये वो रोल ये अदा करेंगे। अच्छा देखिए, पहली दो तीन चीज़ें कह दूं। पहली बात ये कि पेट्रोल और RLNG की कीमतें कम हुई, और दूसरी जो गैस की कीमत है, चूंकि उनमें एडजस्टमेंट्स जो है वो ज़्यादा अरसे से होती है, तो उसमें भी एडजस्टमेंट होने जा रही है, और उसमें भी जो आप देखेंगे कि उसमें भी ये जो दुनिया के ट्रेंड हैं वो नज़र आएंगे आपको। दूसरी चीज़, प्राइवेटाइजेशन के प्रोग्राम को काफ़ी तेज़ करने की कोशिश की गई, और दो बड़े जो प्लांट थे इलेक्ट्रिसिटी के, वो तकरीबन फाइनलाइजेशन की स्टेज पर थे कोरोना से पहले। अब ज़रूर चीज़ें मुतासिर होंगी, लेकिन वो प्रेशर बरकरार रहेगा। साथ ही साथ जो प्राइवेटाइजेशन की लिस्ट थी, उसको भी काफ़ी 15 नई कंपनीज उसमें डाली गई, और उस लिस्ट को एक्सपेंड किया गया है। तो इंशाल्लाह ये जो सिलसिला है इसको परसू किया जाएगा। दूसरी चीज़ के नॉन टैक्स रेवेन्यू बजट में क्या है और एक्चुअलिटी क्या है, या किन चीज़ों को कंबाइन किया गया है, उसका जवाब फाइनेंस सेक्रेटरी साहब आपको दे देंगे। अभी जहां तक कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को मराद दी गई हैं, ऐसी चीज़ों में कुछ वक्त लगता है, लेकिन हम अपनी जानिब से तो मराद दे सकते हैं और आसानी पैदा कर सकते हैं। अब ये प्राइवेट सेक्टर की जिम्मेदारी है कि वो उन मराद और उन जो कंसेशंस है उसका फ़ायदा लें। तो हम इनकरेज करेंगे उनको कि वो जितना जल्द इन चीज़ों से फ़ायदा लें, और आज हमने मज़ीद मराद दी है इस मामले में कैपिटल गेन्स टैक्स को कम करके। देखें, ये IMF प्रोग्राम और उसके बारे में काफ़ी क्वेश्चंस आप लोग उठाते हैं, तो मैं वाज़े कर दूं कि IMF देखें इसलिए नहीं बनाया गया है कि खुदा न खास्ता वो पाकिस्तान के लोगों पे जुल्म करे। IMF एक ऐसा इदारा है अक़वाम मुत्तहिदा की तरह, जिसको 200 यानी ममालिक पूरी दुनिया ने मिल के बनाया है, और उसका मकसद है कि अगर कोई मुल्क एक इक्तिसादी दुश्वारी में मुब्तला है और उनसे बोरो करना चाहता है, तो उनका बोर्ड उनको दे सकता है पैसे। वो एक बैंक की तरह है, और हर बैंक की ख्वाहिश होती है कि जब वो किसी भी अपने क्लाइंट को पैसे दे कि वो उनको इस हैसियत में हो कि वो उन्हें वापस दे सके। तो पाकिस्तान और IMF का ताल्लुक ऐसे नहीं है कि IMF पाकिस्तान पे हुक्म कर सकता है और पाकिस्तान जो है हर सूरत में ताबेदार है कि उसे वो फॉलो करना है। IMF का बुनियादी मौक़िफ़ तो यही है ना कि आप अपनी हैसियत के साथ चलें, आपके पास जितनी आमदनी है उसके हिसाब से इखराजात करें, और अगर कुछ मुश्किल फैसले हैं जो आप नहीं कर पा सके हैं तो करें। तो आई थिंक इसको एक पता नहीं क्यों हमारे यहाँ एक टेंडेंसी है कि इसको अजीब व गरीब अंदाज में तोड़ मरोड़ के पेश किया जाता। कुछ चीजें ऐसी हैं जो IMF के साथ एक मुसलसल डायलॉग चल रहा होता है, जिस तरह जो हमारे दूसरे पार्टनर हैं वर्ल्ड बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक, उनके साथ भी होता है। लेकिन IMF की एक मरकजी हैसियत है दुनिया के फाइनेंशियल निज़ाम में, और वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक वगैरह भी देखती हैं कि IMF के साथ किसी मुल्क का कैसा ताल्लुक है, उसके बाद वो अपनी पॉलिसीज भी वज़ा करती। तो IMF के साथ हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। आपने देखा कि जब ये कोरोना वायरस का सिलसिला हुआ तो
وہ سب سے پہلے تھے جنہوں نے جا کے 1.4 بلین کی کنسیشنری لینڈنگ پاکستان میں اپنے بورڈ سے اپروو کرائی. اور یہ جو ڈسکشن ہے کہ ان کی نیکسٹ جو ہے ریویو کب ہوگی اور نیکسٹ ٹرانچ، تو اب ہم بجٹ سے فارغ ہوئے ہیں تو انشاءاللہ ان چیزوں کے اوپر آپ کو آنے والے چند دنوں میں یا چند ہفتوں میں آپ کو تفصیلی بتا دیں گے. جہاں تک یہ ہے کہ جی آپ کیا پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کو بڑھا کر قیمتیں جو دنیا میں کم ہوئی ہیں ان سے ان کا فائدہ پبلک کو نہیں دینا چاہتے ہیں، تو ایسی کوئی بات نہیں. ہم نے پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی جو ہے اس کی جو ریٹ ہے وہ 30 روپے ہے فی لیٹر میکسیمم، اس کو ہم نے نہیں چھوا ہے. وہ جو ہے وہی 30 روپیز جو ہے میکسیمم پہ برقرار ہے، اور ہمارا کوئی ارادہ بھی نہیں ہے اس کو بدلنے کا. تو اس کو بھی یعنی اس طرح سے پیش کرنا کہ گویا کوئی تبدیلی کی طرف جا رہے ہیں اور یہ جو قیمت بڑھنے گھٹنے جا رہی ہے اس کو پبلک تک، بھائی آپ ریکارڈ کو دیکھیں نا. ہمیں تو بہت مشورے مل رہے تھے کہ جی آپ اتنا کیسے گرا رہے ہیں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت، اس سارے علاقے میں کسی حکومت نے اتنا نہیں گرایا. تو اگر ہم چاہتے تو اس وقت بھی روک سکتے تھے، لیکن یہ پرائم منسٹر صاحب کی ایک ویژن کے تحت ہم نے کہا نہیں، ہمارے لوگ جو ہیں اس وقت مشکل میں ہیں، خاص طور سے مڈل کلاس لوگ، ہمارے ایگریکلچرسٹ اس وقت جو ہیں وہ ڈیل کر رہے ہیں اپنے کراپس کی سے، تو دو ان کو، اور وہ دیا گیا، اور آئندہ بھی انشاءاللہ یہی پالیسی ہوگی. اب جو ہے دیکھیں کرونا وائرس کی وجہ سے اگر کوئی دقت ہوئی ہے تو اس کی ذمہ داری حکومت پہ تو نہیں ڈالی جانی چاہیے نا، وہ تو ساری دنیا میں ہوئی ہے. تو اچھا اب آخری چیز کہ یہ جو ہے کہ جی پروونسز کو دیکھیں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اگر ہمارے پاس ایک فارمولا ہے ڈسٹریبیوشن کا جس میں 57.5% صوبوں کو جاتے ہیں اور 42.5% حکومت کو جاتے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کوئی بھی پروونس کا فائنانس منسٹر یا چیف منسٹر وہ اس کو مکمل اختیار ہے کہ وہ جو بھی اپنے ٹارگیٹس فکس کرے بیسڈ آن ان کی اپنی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے. تو یہ تو ایک ان کا اختیار ہے نا، وہ اس کو یوز کر سکتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے. اور یہی میرا میسج تھا چیف منسٹر صاحبان سے، کچھ سے میری ملاقات ہوئی تھی ابھی حال ہی میں، تو ہم نے انہیں یہی کہا کہ آپ اپنے کاسٹ کم کریں، آپ اپنے ریونیوز بڑھائیں، آپ اپنی فورکاسٹنگ کو جس انداز میں بہتر سمجھتے ہیں وہ کریں، اور ہمیں اور آپ کو مل کے کوآرڈینیشن کرنی چاہیے. اور کئی چیزیں ایسی ہیں جس میں قیمتیں بھی شامل ہیں جو کہ سینٹر اور پروونس اور ڈسٹرکٹ کی کوآرڈینیشن سے ہی ہو سکتی ہیں. تو آئی تھنک میں کافی بول چکا ہوں. میں چاہوں گا کہ رزاق صاحب کچھ کہنا چاہیں تو کہیں، اگر کچھ نہیں کہنا چاہتے ہیں تو پولائٹنس میں نہیں کہیں، ٹھیک ہے نا جی. اور حامد عتیق صاحب اور آپ جی پلیز. پھر میں حماد اظہر صاحب سے بھی کہوں گا کہ انڈسٹریل پالیسی اور اس کے اوپر کچھ بتائیں. جی یہ سوال دو لوگوں نے پوچھا ہے ٹیکس ایکسپینڈیچر کا، اور یہ کہا گیا ہے کہ اس سال اس کا تخمینہ 1.15 ٹریلین ہے. سر یہ میں تھوڑی سی ایمبیگوٹی ریموو کرنا چاہتی ہوں کہ یہ اس سال کا تخمینہ نہیں ہے. پچھلے سال حکومت نے فار دا فرسٹ ٹائم پبلک فائنانس مینجمنٹ ایکٹ 2019 پاس کیا تھا، جس کے تحت ٹیکس ایکسپینڈیچر کو ظاہر کرنا تھا، جو اس سے پہلے آج تک کسی حکومت نے نہیں کیا. اس سے اور یہ فرسٹ ٹائم بجٹ کا ایک حصہ بن کے آیا ہے. یہ کہ اٹس کوائٹ اے تھک بک. تو میں سب کو کہوں گی کہ آپ اس کو دیکھیے اور اس سے یہ مت اخذ کیجئے کہ یہ 1.15 ٹریلین صرف اسی سال میں ٹیکس ایگزمپشنز دی ہیں.
जब से इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के अंदर एग्जाम्पशंस दी जाने लगी हैं उस वक्त से लेकर आज तक का ये कुल अमाउंट है। अब आप ऐसे अगर उस किताब को आप गौर से देखेंगे तो जहां जहां जिस एग्जाम्पशन को आप देखना चाहें फ्रॉम द डेट इट वाज इंसर्टेड इन द इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस उससे आज तक देख सकते हैं कि किस वक्त ये आई और उसका ईयर बाय ईयर एडिशन इन द टोटल एग्जाम्पशंस क्या हुआ। तो इसको शायद इस तरह रेट किया गया है, जैसे कि कहा गया कि पिछले साल शायद 900 बिलियन था और इस साल 101 ट्रिलियन और ऐड कर दिया गया है। ऐसे नहीं है। दूसरा सवाल था आपका एनपीओज के बारे में। तो इस दफा एनपीओ की डेफिनेशन में भी चेंजेस लाई जा रही हैं। आप सबको पता है कि एनपीओज को 100% टैक्स क्रेडिट हासिल है। अब इसकी डेफिनेशन को अमेंड करके ऐसी चीजें इसमें सिर्फ वो इंक्लूड होंगी जिनका बेनिफिट जनरल पब्लिक को जाएगा। अब इसमें जो मेजर चेंज लाई गई है कि अगर कोई एनपीओ का एसोसिएट जो है वो अपना डोनेशन दे के अपनी प्रॉफिट को शिफ्ट करना चाहेगा तो उसके लिए भी इसको रिस्ट्रिक्ट किया गया है। और ये भी सोचा जा रहा है कि इसको एक दफा अगर स्टेटस ग्रांट कर दिया जाएगा तो फिर वो 5 साल के लिए रहेगा। तो इन एनपीओ में जो मेजर चेंजेस इसी वजह से लाई गई हैं कि इसका गलत इस्तेमाल ना हो सके और इसकी डोनेशंस के ऊपर भी एक ट्रैक रखा जा सके और उसके ऑडिटेड अकाउंट्स भी अवेलेबल हों एज ऑलरेडी एनएसएच अंडर लॉ। जी, 2 सवाल इसमें हुए। एक तो ये हम एनपीओ का जो है सारा मसला इसको इस साल सॉर्ट आउट कर दिया गया है। सारी एनपीओज को अगले साल से 1 साल का हम टाइम दे रहे हैं। अगले साल से दे विल ऑल बी सब्जेक्टेड टू सेक्शन 100C। सो ये सेकंड शेड्यूल में जो नाम लिखे हुए हैं ये भी सारे उसी तरह से ट्रीट होंगे जिस तरह से बाकी तमाम नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन ट्रीट होती हैं। इसी तरह सेक्शन 61 की डोनेशन जिनकी लिखी हुई है वो भी सारी की सारी 1 साल का भी हमने सिर्फ कूलिंग पीरियड दिया है। इसके बाद तमाम लोग जो हैं वो आम डोनेशन जिस तरह से एनपीओ को दी जाती हैं उसके ताबे हो जाएंगे। एक और छोटा सा क्वेश्चन जो ये ई कॉमर्स पे आया है, इसमें ये है कि ये मुल्क हम तो आगे इसको प्रमोट कर रहे थे, अभी तक इनका 1% से लेस जीडीपी का आ रहा था। तकरीबन 8 ट्रिलियन की वैल्यू एडिशन है हमारी ट्रेड में, उसमें से ये 1% से कम थे। अब कोविड के बाद इनका बढ़ा हुआ है। आगे हमने इनको एग्जम्पशन दी हुई थी, वो एग्जम्पशन हम वापस नहीं ले रहे। इनका रेट 5% पे लोअर रेट पे ये ई कॉमर्स टैक्स होती है, लेकिन बहुत सारी आईटी की इंटरवेंशन इस साल हम कर रहे हैं जिससे इनकी एग्जैक्ट सेल मेजरमेंट हमारे पास मौजूद होगी और उससे हम इनको पूरा टैक्स लगा सकेंगे। थैंक यू। क्योंकि पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट के बाद हमने टैक्स एक्सपेंडिचर को लिस्ट करने की अजम्पशंस और फॉर्मेट तब्दील कर दिया है। अब 50 सफ़ों पे मबनी हर टैक्स का क्लॉज बाय क्लॉज एक्सपेंडिचर दिया जाता है, जिससे लोगों को ये ख्याल आ रहा है कि शायद ये 1120 अरब का या जितने का भी है ये हमने दे दिया रिलीफ। ये बताएं ना कि ये पहले कितना होता था और पीटीआई गवर्नमेंट ने एक्चुअली इसे कितना रिड्यूस किया है। बट जस्ट बिकॉज द फॉर्मेट हैज बीन चेंज्ड, आई हैव सीन दैट देयर हैव बीन अ फ्यू फॉल्टी हेडलाइंस अलोंग दिस सब्जेक्ट। हमने इसमें इस दफ़ा जो है पीएफएम लॉ की रिक्वायरमेंट के तहत तमाम तफसीलात कि कौन से तबके को क्या बेनिफिट दिया गया, ये नहीं कि उनको ये बुरा बेनिफिट मिला है, देयर आर इकोनॉमिक रीजंस फॉर इट। वो इस दफ़ा सारा डिस्क्लोजर आपको किस साल से मिला हुआ है आप टैक्स लॉ में ट्रेस कर सकते हैं। पिछले साल तक ये रकम थी ये 1500 अरब रुपए थी। तो पिछले साल हमने 350 अरब रुपए की एग्जम्पशन इसमें रिमूव की हैं और इस साल एग्जम्पशन रिमूवल तो नहीं हुई है, लेकिन ये इस गवर्नमेंट के आने के बाद 350 अरब रुपए की एग्जम्पशन जो हैं वो ख़त्म की गई हैं और आगे चल के जब हालात बेहतर होते हैं तो मजीद ऐसी चीज़ें इसमें से कम की जाएंगी। लेकिन इसका लिए अब पब्लिक में फुल डिस्क्लोजर मौजूद है कि किस गवर्नमेंट ने कौन सी 2005 में दी गई थी, कौन सी 10 में दी गई थी, कौन सी 15 में है और कौन सी 20 में है। ये तमाम रिकॉर्ड अब आपके सामने मौजूद होगा, क्लॉज बाई क्लॉज उसका इफेक्ट, और हर बंदा हमें चैलेंज भी कर सकता है और हम उसको ठीक करने के लिए भी तैयार हैं। ये अभी हमाद अजहर साहब को 1-2 क्वेश्चंस जो रह गए उनको रिस्पॉन्ड करने दें, फिर लास्ट वर्ड विल बी रज़ाक साहब। ओके, इंडस्ट्रियल पॉलिसी के ऊपर बात हुई है और आपने देखा कि हमारी हुकूमत ने साथ ही साथ सबसे पहले नेशनल टैरिफ पॉलिसी का ऐलान किया रज़ाक दाऊद साहब के अंडर। उसके बाद
ہم نے ایک موبائل مینوفیکچرنگ پالیسی ابھی نکالی ہے, الیکٹرک وہیکل پالیسی 2 to 3 ویلرز کی ہم نے نکالی ہے, 4 ویلرز کے اوپر ہم جا رہے ہیں. اگلے سال ہم آٹوموٹیو ڈیولپمنٹ پالیسی کو ریوائز کرنے جا رہے ہیں. شوگر کی پالیسی اس ملک میں جو ہے وہ صوبوں کے ساتھ مل کے انشاءاللہ تعالی ہم ریفارم کرنے جا رہے ہیں. تو یہ سارا کام ہے جو ہم کر رہے ہیں اور انشاءاللہ سیکٹر بائی سیکٹر ہم جا رہے ہیں. لیکن میں یہاں پہ یہ بھی گزارش کروں گا کہ منسٹری آف انڈسٹری کو کنفیوز نہ کریں کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان کے پرویو کے ساتھ. ہمارا یہ جو سسٹم ہے یہ سیپریشن آف پاورز کے اوپر بیسڈ ہے اور ایک ریگولیٹرز یہاں پہ ہمارے موجود ہیں جو منسٹریز سے اور ایگزیکٹو آرم آف دا گورنمنٹ سے بالکل اٹانومس ہو کے اپنا کام کرتے ہیں. کمپٹیشن کہاں پہ خراب ہو رہا ہے, کہاں پہ کوئی فائنینشیل میل پریکٹس ہوئی ہے, SECP, FBR, اوگرا, اسٹیٹ بینک آف پاکستان, فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ اور یہ جس کا میں نے ذکر کیا ابھی کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان, ان کے رولز جو ہیں وہ بھی علیحدہ ڈیفائنڈ ہیں اور منسٹریز کا جو رول ہے وہ علیحدہ ڈیفائنڈ ہے. منسٹریز جو ہیں وہ فرق پالیسیز لے کے آتی ہیں انڈسٹری کی فردرنس کے لیے, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ہم ہر وقت رابطے میں بھی رہتے ہیں ریگولیٹرز کے ساتھ اور ہماری اسسٹنس کوآپریشن ہمیشہ حاضر رہے گی کہ کسی جگہ پہ کارٹلائزیشن, فائنینشیل میل پریکٹس اگر کسی جگہ ہوئے گی تو ہر جگہ سے ہم اس کو کریں گے, بٹ دا رولز آر سیپریٹ, دا رولز آر سیپریٹ. جی میں سوری نان ٹیکس ریونیو لیٹ می ٹیل یو وہ ہے 1.6 ہی. آپ کی بات درست ہے کہ اس کے وہ ہیڈز 2 ہیں ضرور, اگر کوئی ابہام ہے تو وہ بھی ہم پورا کریں, لیکن آن ریکارڈ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ 1.6 ہے اور اس کی ڈیٹیلز ہوں گی وہ بھی میں آپ کو دے دوں گا. میرا خیال ہے اٹ از ایگزیکٹلی جو ہے ہو سکتا ہے کوئی اس میں ڈسکرپنسی ہے وہ میں آپ کو بتا دوں. کئی لوگ مجھے پوچھتے ہیں کہ ایکسپورٹ کی ایک اسٹریٹجی بنی ہوئی ہے کہ نہیں. تو یہ ہے ہمارے پاس ایک اسٹریٹجک ٹریڈ پالیسی فریم ورک. اس میں ہم لوگوں نے سارے گائیڈنگ پرنسپلز لکھے ہیں کہ ہم لوگوں نے ایکسپورٹ بڑھانا ہے تو کہاں کہاں بڑھانا ہے, کس طرح سے بڑھانا ہے, کیا کیا کرنا ہے. جو ابھی بجٹ میں پوائنٹس آگے ہیں وہ وہی پالیسی کے تحت آئے تھے. پھر ہم لوگوں نے یہ دیکھا کہ ہمیں جو پاکستان کے جو پرابلمس ہے کہ ہمارے پروڈکٹ ڈائیورسفیکیشن ہے نا یہ بہت نیرو ہے, رینج بہت کم ہے, اس کو بڑھانا ہے. تو اس کو کس طرح سے بڑھائیں گے اور جیوگرافیکل ڈسپرشن کس طرح سے زیادہ سے زیادہ ہو سکتا ہے. اور اس کے تحت ہم لوگوں نے لک افریقہ پالیسی بنائی ہے اور پھر ہم لوگ گئے تھے جنوری میں, اور یہ پہلا مرتبہ ہے کہ ایک پاکستانی بزنس مین 100 بزنس مین یہاں سے گئے نائروبی اور وہاں سے 28 کنٹری سے لوگ آئے اینڈ ایک 2-3 دن کا کانفرنس تھا. تو دس از آل پارٹ آف دیٹ اور انشاءاللہ اس کو مزید آگے لے جانا ہے. اور اس کے لاسٹ پوائنٹ از ای کامرس پالیسی بن چکی ہے اور اٹ از ناؤ بینگ امپلیمنٹڈ. اور یہ کرونا میں ایک سیکٹر کو ڈیفینیٹلی ایک لحاظ سے فائدہ ہوا ہے, وہ ہے ہمارا IT سیکٹر. اس لیے کہ ہمارا IT سیکٹر بند نہیں تھا, جلدی سے جلدی ہم لوگوں نے کھول دیے اور ابھی لوگ آ رہے پاکستان کو دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں یا بزنس پروسیس آؤٹ سورسنگ کر سکے اور پاکستان میں کال سینٹرز بھی اور اس میں تقریباً ہر ہفتے میں بات کرتا ہوں ان کے ساتھ اور وہاں امپروومنٹ ہوئی ہے اور ایکسپورٹس ہمارے IT سروسز کے بڑھ رہے ہیں. اوکے جی. مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ پوسٹ بجٹ نیوز کانفرنس دے رہے تھے اپنی پوری اقتصادی ٹیم کے ہمراہ. ان کا کہنا تھا کہ مشکل حالات میں انتہائی متوازن بجٹ جو ہے وہ پیش کیا ہے. زرعی شعبے کی ترقی کے لیے خصوصی پروگرام لانچ کیا گیا ہے. آئندہ مالی سال میں
2900 अरब के कर्जे जो हैं वो वापस किए जाएंगे और इफरात ज़र का हदफ 6.5% रखा गया है। ख़ास तौर पर कोरोना के असरात से निमटने के लिए आइंदा ये जो बजट है माली साल का उसमें अहदाफ रखे गए हैं। नाज़रीन, आप हमारे साथ रहे, आपका बहुत शुक्रिया। मुल्क के कोने कोने से सहाफियों की सबसे बड़ी और मजबूत टीम के साथ तमाम बड़े शहरों से बैक वक्त शाया होने वाला पाकिस्तान का पहला अखबार रोजनामा नई बात। आज ही अपने अखबार फरोश से तलब करें। शुरू में कहा कि ये सरफेस पे होता है लेकिन हवा में नहीं है, और आपने देखा कि मुख्तलिफ हल्के जो मेन फोरम्स हैं वहाँ से ये इतला दी गई कि मास्क लगाना इतना कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि जी मास्क लगाना लाजमी है क्योंकि ये हवा से इसकी ट्रांसमिशन ज़्यादा है जबकि सरफेस से कम। एहतियात अपनी पूरी करनी है, जो SOPs हुकूमत ने दिए हैं, जारी किए हैं, उनका अगर हम इस्तेमाल करेंगे और अपनी तरफ से अपने हिस्से का काम पूरा करेंगे तो बाकी हम अल्लाह से मदद मांगेंगे और अल्लाह की खैर मांगेंगे। हुकूमत अपना पूरा काम कर रही है, पूरी जिम्मेदारी से कर रही है क्योंकि हुकूमत अवामी नुमाइंदे हैं और अवाम को जवाबदेह है। कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में मजबूत कुव्वत मदाफ़त इंतहाई अहम है। ये हैं कुछ ऐसी ग़ज़ाएं जो हमारी कुव्वत मदाफ़त बेहतर बनाने में बेहद मुफीद हैं। बादाम में विटामिन ई की वाफिर मिक़दार मौजूद होती है। ग़ज़ा में इसका इस्तेमाल कुव्वत मदाफ़त को बढ़ाने में अहम किरदार अदा करता है। इसमें मौजूद विटामिन जिस्म की फालतू चर्बी को पिघलाते हैं। सूरजमुखी के बीज फास्फोरस, मैग्नीशियम, विटामिन B6, विटामिन ई का जरिया होने के साथ साथ एक बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं। कोरोना वायरस कैसे फैलता है? ये एक शख्स से दूसरे शख्स में मुंतकिल होता है। किसी की छींक या खांसी की सूरत में ये मुंतकिली माया ज़रात की सूरत में हो सकती है। ये वायरस के मरीज की छुई हुई जगह या सतह को छूने और हाथ को मुंह, नाक या आंखों को लगाने से सेहतमंद लोगों में मुंतकिल हो सकता है। कोरोना से डरना नहीं, लड़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ शिना खबरों साथी महनी सनीता अजीज। खजाना बारार वज़ीर आज़मी मुशीर अब्दुल हफीज शेख सरेबिन की कोरोना वायरस में पैदा दिले सूरत हाल ट्रके नाउ वफाकी बजटेर जगुट सुबह दीजन इस्लामाबाद बजटेर खतू प्रेस कॉन्फ्रेंस खताब थुजु वसरेगुन की कोरोना वायरस पे कौमी मैशियत 3000 अरब रुपयों नुकसान उशचो के अंदाजा है। अब्दुल हफीज शेख सरेगुन की वफाकी बजटेर नाई टैक्स नेशी तीन तो ने जगुट सुबह दो के कोशिश थी थी। गिलित बल्तिस्तान कोरोना वायरस वे चौदह मुतमनुरे मुतासर बुलंद सियती महकमा रिपोर्टों मुताबिक एनुमजा जिला अस्तोरे अंश हुंजाई 4 तोने गिलिते अदू मरीजी शामिल हैं। गिलित बल्तिस्तान कोरोना वायरस वे तेन बोसिंग 1000 गा दुगुगा 4 मनुरे मुतासर बुलंद केनजोर शशलगा ट्रबुगा शोई संबलन अनुवक्त ट्रेशलगा दुगुगा 22 मरीजी हैं के मुख्तलिफ दिशोर छलती छुरी थे। प्रेस क्लब सिकर दुवर वजीर आला टास्क फोर्स से तरफ जो मास्क की बगो के तकरीबन गिलित बल्तिस्तान नेशनल असेंबली
یوتھ والنٹیئرز فورس پاکستان کا کراکروم ڈسیبلٹی فورس سے رضاکاری موجود اصل انموکار مقرر کورونا وائرس جلی جو جو رٹھو کے کال تھے ماسک کی بنو کی اہمیت جگہ ہو جو رہی گن کی بس احتیاط تھے اکی اکوگا منتے انو خطرناک وائرس سے جو بچت تھوک بونی ضلع گانچر احساس ایمرجنسی کیش پروگرام تحت 10 بوسنگ 5 کروڑ روپے بگیتن ضلع 7,000 جو بس کے خاندانی انو پروگرام میں شامل تھیتل یعنی جو ٹرب کا 10% خاندان امداد دیتن انا حوالہ احساس ایمرجنسی کیش پروگرام تحت پیسے بگو کے قومی جائزہ گنوں کے کار تھے مرکار ولنگ کیسر متعلقہ محکموں ذمہ دار شرکت تھے گن پاکستان کورونا وائرس بے بلا ایک دے ذمہ دار 1000 کا پوش چلے جو بس کے منوج متاثر بلن تو نے چربگا انش منوج نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر مطابق کورونا وائرس پہ 10 بوسنگ 1 لاکھ کا بیگا 22,000 جو بس کے منوج متاثر بلن وائرس پہ 2000 کا پوش چلے جو بس کے منوج مون تو نے 2,10,000 جو بس کے سم بلن انیس ساتھ شناخت خبر پر اشفیل 300 شکایت بلتی خبر میں اجازت دا اللہ حافظ کیا کورونا کی کوئی ویکسین دوا یا علاج ہے؟ ابھی تک ایسی کوئی دوا دستیاب نہیں ہے، البتہ کورونا کے مریض کی علامات کی بہتری کے لیے ان کی دیکھ بھال یا شدید بیماری کی صورت میں ہسپتال میں داخلہ ضروری ہے۔ اکثر مریض دیکھ بھال کے بعد صحت یاب ہو جاتے ہیں۔ کورونا سے ڈرنا نہیں، لڑنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یہ ناظرین پن پاکستان ٹیلی ویژن نیوز بلتی خبر کن نظر سے سلیم رضا حاضر سو صاحب خزانے فری وزیر اعظم مشیر عبدالحفیظ شیخ سے زیر صد کورونا وائرس شدانہ صوفی لوک پنا زم سے وفاقی بجٹ میں شرب فنکے فریق مول مامو یاقسیوتین اسلام آباد بجٹی یوبتو پریس کانفرنس میں خطاب بین خوف یاقو سے زیر صد ملکن سو عرب جی پاتھلے نقصان صوفی تھیکیوتین عبدالحفیظ شیخ زیر صد وفاقی بجٹنگ سرفا ٹیکس چان سمتان فی اندے بنا شربلا سہولت کن تھوک چکا بیستین گلگت بلتستان کورونا وائرسی نتپا چبجی یا سکیت محکمہ صحت نظم سے ضلع استور وگیات ہنزے وجی دیوانا گلگت نتپا نسلا یا نتپو فوفین داخسن تھونی من گلگت بلتستان کورونا وائرسی نتپو منداستون چکنا نشونیس ناب جلا فوفین دیوانا نتپا تروگیانا نشو سمنا چروب دو تجکتو دوسرے نتپا سنگیانا نشونیس نا چونگس خدست داخسن تھونی من یاد نتپو وشیدانا نتپا چوغا گلفین دو پریس کلبنگ سی ایم ٹاسک فورس رول نا ماسکو تقریب 607 تقریب پنگ نیشنل یوتھ اسمبلی گلگت بلتستان یوتھ والنٹیئر فورس پاکستان دیوانا اقراکرم ڈسیبلٹی فورمی رضاکار کن اوفین یا وخلا مقررین کنی سے کرونا نت پولا پھل میں چپا فری ماسکن کل بیرسیس پونگن چکست دیوانا زلوک سی لفظوں اشیبین سوسو نا سوسے نامیوں سترولوک پور ترچھد بیاین مین زرے زرفت تقریبی تھنسی کا ماسکن ساز گوسپین ضلع گانچے احساس ایمرجنسی کیش پروگرام نظم سے داخسن تھونی مکمون کروڑ غاز گوست ضلع نانگستون دننا وگیانا پھلا احساس ایمرجنسی کیش پروگرام نظم سے ملک من مادیستین پا دیوانا داخسن تھونی من وگیانا نشوسن نافچوی تھیک پولا ملکن تھنچوفین ملکن وگوی لوک سنگ ڈپٹی کمشنر صفت خانی گوپین کھوٹان 607 کھوٹان پنگ یا لوک سنگ درسل بکھن گاما اوفین
Pakistani corona inat po urikha phelbar yaftet devanar galfigan test sabjing yuling chok paske de natpa stontruk na jivgena ngishoksumna chongas ketpa sofin devanar natpa ngishubjina gyat galset National Command and Operation Center nazom se coronavirus inat po yuling daksan thoniman menda lakchikna stong ishuna chongas na phedla fofin devana natpa stong gapchupa thale dotfin daksan thoniman natpa stong nisna phet galset mule po ganging coronavirus inat phokhan kunishtis po lagnisho sumna chuvdunna stong ishuna chusti pasketset devana lagjina stong subject pa thaler galfin daksan thoniman lagnishuna churguna stong staga dotset خبر کن شمس یا شجربس خدائی فارنگ قومی قیادت نے برہم کرتے ہوئے کورونا آپ کے گھر خود نہیں آئے گا اگر آپ اسے لینے باہر نہیں جاتے. بلا ضرورت گھر سے باہر مت نکلیں. بامر مجبوری احتیاطی تدابیر پر عمل کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پی ٹی وی نیوز نہیں بلاسن بوز میں کشی پر خبر ہے. مشیر خزانہ حفیظ شیخن سے اسلام آباد میں اقتصادی ٹیمی ہمراہ پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس میں وونمت کہ بجٹس مز آو کرونا کے اثراتن ست نمٹس ست عوامی ریلیفس پہ توجہ دن. تم کہ موجودہ حکومتن قرضن ہز واپسی ہندس مدس مز 5,000 ارب روپیہ خرچ کرم. تم کہ IMF موڈیز تو دم عالمی اداروں پاکستان کارکردگی ہند تعریف کرمت. حفیظ شیخن وون کہ کرونا وائرس ست قومی معیشتس 3,000 ارب نقصان سپدمت تو ٹیکس آمدنس مز 700 ارب روپین ہز کمی سپد. وزیر اعظم عمران خان کور پنجاب گورنر چودھری محمد سرور تو وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدارن لاہور مز بیون ملاقات. ملاقات مز آو مختلف معاملن پہ تبادلہ خیال کرنا. صدر ڈاکٹر عارف علی وونمت کہ کاشر لوگ سپدن حق قدرت کی جدوجہد مز ضرور کامیاب. انشاءاللہ گژھِ کشمیر جلد آزاد. پنس ٹویٹس میں صدر مملکت وونمت کہ بھارت پتمو 3 دہائیو پہ مقبوض ہند بے گناہ لکن پہ ظلم کران. ڈاکٹر عارف علی وون کہ مقبوض مز بھارت کی طرف طویل ترین لاک ڈاؤن جاری تو فوجی محاصرہ تو بندش سبو انتہائی مشکلات ہند بت پیوان. آزاد جموں کشمیر صدر سردار مصطفیٰ وونمت کہ بھارت مز BJP تو RSS حکومتن مقبوض ہندو راشٹریس مز تبدیل کرنے بابت مضمون منصوبہ شروع کورمت. تمو أکس انٹرویوس مز وونمت کہ مقبوض ہز آبادی غیر قاشن ہند ذریعہ دیوارس ست لگانے تو تہندِ زمینس پہ قبضہ کرنے. سردار مصطفیٰ خان وون کہ مقبوض وادی ہز مسلم اکثریت اقلیتس مز بدلنس ست باپت غیر قونی بستی تعمیر کرنے. مقبوض مز بھارتی فوجی ریاستی دہشت گردی ہز تازہ کاروائی دوران کولگام تو اسلام آباد ضلع مز مزید 4 کاشر نوجوان شہید کرمت. یم پتہ جاری ہفتس دوران شہید سپدن والے نوجوان ہند تعداد بڑھت 18 سپدمت. کشمیر میڈیا سرس مطابق بھارتی فوجن مز 2 نوجوان کولگام ضلع کس یپورہ علاقہ مز تو 2 نوجوان اسلام آباد ضلع کس لالنا علاقہ مز محاصرہ تلاشی ہند کاروائی دوران شہید کرمت. آخری اطلاعات واتنس تام دشوین علاقن مز بھارتی فوج کو آپریشن جاری. قابض زمین دشوین ضلع مز انٹرنیٹ سروس معطل کرم. ام روز بھارتی فوجن 3 دہن مز شوپین ضلع کن مختلف علاقن مز محاصرہ تلاشی ہند کاروائی دوران 14 کاشر نوجوان شہید کرمت. جموں کشمیر ماس موومنٹ سربراہ فریدہ بہن جی بھارتی فوج ہند طرف کولگام اسلام آباد ضلع مز شہید کرنے والے نوجوان شاندار خراج عقیدت پیش کران وونمت کہ بھارتی فورس کاشر نوجوان دو دیش وحشانہ طریقہ ست قتل کران یمیک عالمی برادری تو اقوام متحدہ نوٹس پز ہن. تمو شہید نوجوان ہند اہل خانہ ست بھرپور اظہار یکجہتی کران وونمت کہ شہیدن ہند خون یہ ضائع گھنک اجازت دن.
जम्मू कश्मीर डेमोक्रेटिक पोलिटिकल मूवमेंट चेयरमैन ख्वाजा फिरदौसन वोनमुत कि भारत जम्मू तो पे पन गैर कानूनी कब्जा बरकरार थवित कशरन बेइंतहा मजलमन निशान बनावान। ख्वाजा फिरदौसन श्रीनगर मज अकिस अवामी इज्तिमास खिताब कर वोनमुत कि भारत हक खुद किस हसूल बापत कशरन जदोजहद दबान बाबत कशरन लुकन हज नस्ल कुशी तो खवातीन हज आबरेजी अकि जंगी आला के तौर इस्तेमाल करान। तमो दित कशरन लुकन पे जोर कि तम करें हुर्रियत कॉन्फ्रेंस चेयरमैन सैयद अली गिल सद अहकामतन पे दरामद तो मकयन गैर कशरन पन जमीन। मकबूज कश्मीर मज भारतीय पुलिस हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के गैर कानूनी तौर नजरबंद सदर मियाँ अब्दुल कयूम सन दरखास्त जमात मुस्तरद करने वाले हाई कोर्ट के हालिया फैसले मुखालफत करान वाले खिलाफ मुकदमा दायर कर तिमन प्रेसगर शुरू कर वादी हिंदो वकीलों वोनमुत कि भारतीय पुलिस तम 8 मई हंदिस हाई कोर्ट किस तथ हुकमस तनकीद निशान बनानस पे तंग तो तलब कर शुरू कर यथ मज PSAs तहत मियाँ कयूम सन नजरबंदी बरकरार थवन आई। जम्मू कश्मीर यंग मेन्स लीग तो जम्मू कश्मीर स्टूडेंट्स यूथ फोरमन भारतीय फौज हंद वादी मुख्तलिफ इलाकन मज नौजवान हंदिस वशाना कत्लस खिलाफ एहतजाज मुजाहिर कर तमो इलाक में जारी खौफ दहशत लहर खिलाफ नारा लगावित अमि शदीद मजम्मत कर अत मौके पे मुकर्रर वोनमुत कि जम्मू तो आलमी सतह पे तस्लीम शुदा अख मुतनाज़ खत तो पन्ने पैदाशी हक खुद रायदत के हसूल बापत बेश बहा कुर्बानी दिवान। मीरवाइज उमर फारूक सिंह सरपरस्ती मज कायम हुर्रियत फॉर्म आजाद कश्मीर शाख कन्वीनर सईद फैज नक्शबंदी सईद एजाज रमानी तो मियाँ मुजफ्फरन इस्लामाबाद मज अकिस प्रेस कॉन्फ्रेंस खिताब कर वोनमुत कि भारत कोरोना वायरस किस आड़स मज कशरन लुकन हज नस्ल कुशी करान तो भारतीय फौज के जरिए प्रेत दह कशर नौजवान शहीद कर तमो कर तमाम नजरबंद कायदीन तो मुख्तलिफ जेल मज कैद कशर फौरी रही मुतालबा। सईद फैज नक्शबंदीन अक़वाम मुत्तहिदा पे जोर दितमुत कि तम हेन मकबूज कश्मीर मज मौजूदा सूरत हाल नोटिस। मकबूज कश्मीर में आलमी वबा कोरोना के सबब ब्या शख्स डॉक्टर अब्दुल रशीद शेरवानी मेडिकल कॉलेज हस्पताल बेमना श्रीनगर मज फौत सपदमित यम सद मकबूज इलाक मुहलिक वबा सद ताम फौत सपदन वाले तादाद बढ़ित 55 सपदमुत अमि वबा सद ताम 48 नफर वादी कश्मीर मज फौत सपदमित ये जन जम डिवीजनस मज ये लद्दाख खत्स मज शख्स फौत सपदमुत। मकबूज इलाक में वनकस कोरोना वायरस के मरीजन हंद कुल तादाद 4969 यमन मज 3663 वादी कश्मीर 1097 जमिस तो 249 नफर ताल्लुक लद्दाख खत्स सद। आजाद कश्मीर में कोरोना वायरस के फैलाव में मजीद तेजी आमत यम पत दारुल-हुकूमत मुजफ्फराबाद मज बे फेर लॉकडाउन करनोमुत आजाद रियासत मज पदमिन 24 घंटन दौरान मजीद 70 नफर मज कोरोना वायरस तस्दीक सपदमुत यम पत कोरोना मरीजन हंद तादाद 577 सपदमुत। नवन केसन मज 55 ताल्लुक मुजफ्फराबाद सद रियासत मज वुनिक ताम 242 नफर सेहतियाब तो 10 मरीज आज सपदमित। कौशल पर सब्ज खबर खत्म तो बुझती गोज बुलेटिन। तुम कहो तो आसमान से वो स्टार्स सितारे। हाँ हाँ वही स्टार। क्या नाम है उसका? परी। अल्लाह इतनी क्यूट सी परी। फिर मैंने उससे कहा कि मैं तुम्हें अपनी जूती के बराबर समझती हूँ। किसके बराबर? जूती के बराबर। कॉफी पियोगे सनी? मम्मी आपके हाथ से तुम्हें जहर भी पी सकती। खुदा की नहीं कुतुब साहब, मेरी जिंदगी में दखल दीजिए, मुझे बात बात पर टोकिए। ये क्या मजाक है? पहले साफ से देखिए अब बेटे दूर भी चले गए, फुट गए, किसी को एहसास भी नहीं है मेरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पीटीवी न्यूज़ की गुजरी खबरान आल असदामीन। मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख ने कहा कि कर्जा की वापसी मैशियत दरपेश मुझ बड़ो चैलेंज है।
آئندہ माली साल 29 अरब रुपया कर्जा की वापसी की मद में खर्च होगा। इस्लामाबाद में इक्तिसादी टीम के नाल पोस्ट बचत न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करता हुआ उन्होंने कहा कि मुश्किल हालात के बावजूद कोई नवा टैक्स नहीं लायो। उन्होंने कहा कि इस वबाती कौमी मैशियत ना 3000 अरब रुपया को नुकसान को तखमीनों लायो गयो है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान संग वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने लाहौर में मुलाकात की। मुलाकात में मुख्तलिफ अमूर पर तबादलो ख्याल किया गया। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि कश्मीरी अवाम हक के खुदरादियत की जदोजहद में जरूर कामयाब वेंगा तो इंशाअल्लाह कश्मीर आजाद वेगो। अपने ट्वीट में सदर मुमलिकत को कहना था कि भारत गुज़रिया 3 दहाइयां थी कश्मीर का निहत्ता लोगों पर मुजालम डारे हुए। डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि मकबूजा कश्मीर में भारत दरू तवील तरीन लॉकडाउन जारी है। सदर मुमलिकत ने कहा कि कोरोना का वबा के बावजूद कश्मीर में इंटरनेट टेलीफोन की बंदिश जारी है तो भारतीय इकदाम के बायस लखा मजदूर बेरोजगार हो गए हैं। आजाद जम्मू कश्मीर का सदर सरदार मसूद खान ने कहा कि भारत में बीजेपी RSS की हुकूमत ने मकबूजा कश्मीर में हिंदू राष्ट्रीय में तब्दील करने वास्ते मजमूम मनसूबा शुरू कर दिया है। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि मकबूजा कश्मीर की आबादी ना गैर कश्मीरिया मावा है जिनमें ज्यादातर हिंदू शामिल है दीवार ती लायो जा रहे हैं तो इनकी जमीन पर कब्जों किए जा रहे हैं। मसूद खान ने कहा कि मकबूजा वादी की मुस्लिम अक्सरियत ना अकलियत में बदलने वास्ते गैर कानूनी बस्ती तामीर की जा रही है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान कोलगाम तो इस्लामाबाद का इस्लामाहोर 4 कश्मीरी नौजवान शहीद कर देता है, जिसके बाद इस हफ्ता में शहीद होने लगी नौजवानों की तादाद बढ़ गया 18 हो गई है। कश्मीर इंडिया सर्विस पार्टी फौज ने 2 नौजवाना जिला कोलगाम का इलाका नैनपुरा जबकि 2 नौजवाना जिला इस्लामाबाद का इलाका लालन में मुहासरा तलाशी कार्रवाइयों के दौरान शहीद कियो। आखिरी इतलात दोवां इलाका में भारतीय फौज को ऑपरेशन जारी थो। काबिज इंतजामिया ने दोवां इजला में इंटरनेट सर्विस मुअत्तल कर दी थी। इससे पहले भारतीय फौज ने इतवार पीर ते बुधना गैरोज जिला शुपिया का मुख्तलिफ इलाका में मुहासरा तलाशी कार्रवाइयों के दौरान 14 कश्मीरी नौजवान शहीद कर दिया था। मकबूजा कश्मीर में जम्मू कश्मीर मास मूवमेंट की सरपरस्त फरीदा बहन जी ने भारतीय फौजिया दरू कुलगाम तो इस्लामाबाद इजला में शहीद किया जाने वाला नौजवाना शानदार खराज अकीदत पेश की हुए। फरीदा बहन जी ने श्रीनगर तिजारी एक बयान में कहा कि भारतीय फोर्सेस कश्मीरी नौजवाना रोजाना वैश्याना तरीका ती कत्ल कर रही है जिसको आलमी बरादरी तो अक़वाम मुत्तहिदा का नोटिस लेना चाहिए। उन्होंने शहीद नौजवाना का एहलखाना नाल भरपूर इजहार यकजहती करता हुआ कहा कि शहदा का खून ना हरगिज रायगा नहीं जान दितो जाएगा। जम्मू कश्मीर डेमोक्रेटिक पोलिटिकल मूवमेंट का चेयरमैन ख्वाजा फरदौस ने कहा कि भारत जम्मू कश्मीर पर अपना गैर कानूनी कब्जो बरकरार रखने वास्ते कश्मीरिया बेइंतहा मजालम को निशानो बना रही है। ख्वाजा फरदौस ने श्रीनगर में एक अवामी इजतिमा से खिताब करता हुआ कहा कि भारत हक के खुदरादियत का हासूल वास्ते कश्मीरिया की जदोजहद न दबान वास्ते कश्मीरिया की नस्लकुशी तो खवातीन की आबरूरेजी न जंगी आला के तौर पर इस्तेमाल कर रही है। उन्होंने कश्मीरी लोगों पर जोर देते हुए कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का चेयरमैन सैयद अली गिलानी का अहकामात पर अमल दरामद करें तो अपनी जमीन गैर कश्मीरिया न फरोख्त न करें। मकबूजा कश्मीर में भारतीय पुलिस ने हाईकोर्ट बार एसोसिएशन का गैर कानूनी तौर पर नजरबंद मियां अब्दुल क्यूम की दरखास्त जमानत मुस्तरद किया जाने का हाई कोर्ट का हालिया फैसला की मुखालफत करने वालों के खिलाफ खुला मुकदमा दायर कर गया इनकी पुछ परतीत पर शुरू कर दी थी है। वादी का वकला ने कहा कि भारतीय पुलिस ने 29 मई का हाई कोर्ट का इस हुक्मनामा तनकीद को निशानो बनान पर तंग तलब करना शुरू कर दितो जिसमें काला कानून पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत मियां अब्दुल क्यूम की नजरबंदी बरकरार रखी गई है। मकबूजा कश्मीर में जम्मू कश्मीर यंग मेन्स जम्मू कश्मीर स्टूडेंट यूथ ने फोरम ने कहा कि उन्होंने भारतीय फौजियों दौर वादी कश्मीर का मुख्तलिफ इलाका में नौजवाना का वैश्याना कत्ल के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। भारतीय फौजियों दौर इलाका में खौफ दहशत की लहर के खिलाफ नारा लान ते इसकी मजम्मत की गई। मुकर्रीन ने कहा कि जम्मू कश्मीर आलमी सतह पर तस्लीम शुदा एक मुतनाज़ा खित्तो है तो कश्मीरी अपना पैदाशी हक के खुदरादियत का हसूल बस्ते बेश बहा कुर्बानी दे रहे हैं। मीरवाइज उमर फारूक की सरबराही में कायम हुर्रियत फोरम की आजाद कश्मीर शाह का कन्वीनर सैयद फैज नक्शबंदी सैयद इजाज रहमानी तमिया मुजफ्फर ने इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का खिताब करता हुआ कहा कि भारत कोरोना वायरस की आड़ में कश्मीरिया की नस्ल कुशी कर रही है। उन्होंने दरू नजरबान कायदीन त मुख्तलिफ जेला में कैद कश्मीरिया की फौरी रखाई को मुतालबो किया गया। सैयद फैज नक्शबंदी त अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर दितो कि मकबूजा कश्मीर में मौजूदा सूरत हाल को नोटिस लें। पाकिस्तान में कोरोना केसेस को ग्राफ तेजी थी बुलंद होने लगू है। गुजरे 24 घंटे का दौरान रिकॉर्ड 6472 नवा केस रजिस्टर किया गया है। 88 अफराद जान की बाजी हार गए हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में कोरोना वायरस के मुतासरा अफराद की कुल तादाद 1,63,400
5 ہو گئی ہے جبکہ ہلاکتیں کل تعداد 2551 ہو گئی ہے. 50,056 افراد صحتیاب بھی ہو چکا ہیں. مقبوضہ کشمیر میں عالمی وبا کورونا کا باعث سری نگر کا علاقہ کو رہائشی ڈاکٹر عبدالرشید شیروانی میڈیکل کالج ہسپتال بمنا سری نگر میں فوت ہو گیا جس کی مقبوضہ علاقہ میں مختلف وبا کے سبب ہون تکر وفات پانے والی تعداد بڑھ گیا 55 ہو گئی ہے. کشمیر سرس مختلف مختلف وباتی وادی کشمیر میں ہون تکر 48 افراد، جموں ڈویژن میں 6 جبکہ لداخ خطہ میں ایک شخص اپنی جان کھو چکا ہے. مقبوضہ علاقہ میں اس ویلے کورونا کا مریضوں کی کل تعداد 4,969 ہے. بھارت میں کورونا وائرس قابو تی باہر ہوتا جا رہا ہے. دنیا میں سب سے بعد متاثر ہونے والا ملکوں کی فہرست میں بھارت چوتھا نمبر پر آ گیا ہے جس 3,09,000 سے بعد افراد میں وائرس کی تصدیق ہو چکی ہے جبکہ 9,000 کے نیڑے افراد ہلاک ہو چکے ہیں. اس کا نالی گوجبر ختم ہوئی. اذن دیو رب رکھو. کورونا وائرس سے بچاؤ ہمارے ہاتھ میں ہے اور صرف کچھ بنیادی احتیاطی تدابیر اختیار کر کے نہ صرف ہم خود اس سے محفوظ رہ سکتے ہیں بلکہ دوسروں کو بھی بچا سکتے ہیں. اپنے ہاتھوں کو صابن اور پانی سے کم از کم 20 سیکنڈ تک بار بار دھوئیں. کھانستے یا چھینکتے وقت منہ اور ناک کو ہر بار نئے ٹیشو پیپر یا اپنی کونی سے ڈھانپیں. اپنی آنکھوں، ناک اور منہ کو ہاتھ بالکل نہ لگائیں. مسافر کے لیے ہاتھ نہ ملائیں، نہ ہی گلے ملیں. کھانسی یا نزلے کی علامات کے حامل افراد سے کم از کم 3 فٹ کا فاصلہ رکھیں. رش والی جگہ جانے سے پرہیز کریں. بلا ضرورت گھر سے باہر نہ جائیں. اگر آپ کو کھانسی، نزلہ یا سانس لینے میں دشواری محسوس ہو تو فوراً طبی معائنہ کرائیں. آئیے سب مل کر ان احتیاطی تدابیر پر عمل کریں اور اس مشکل وقت سے نمٹنے میں اپنا کردار ادا کریں کیونکہ ہم سے ہے پاکستان. پریوں کلیوں کی آبادی، جنت ہے کشمیر کی وادی. اس وادی کے طول و عرض میں سبز چراگاہوں کی خوشبو لہراتی ہے. پھولوں اور رنگوں کی آہٹ میلوں دور سے سن جاتی ہے. اس کی ایک جھلک ہی روح کو مہکاتی ہے. یہاں تو شب بھر میاں محمد بخش کے دل پر شیر چمکتے ہیں دیوانے جگنو بن کر. سیف ملوک ہر دل میں جاگے خوشبو بن کر. جھیلیں اس مونی وادی کی سبز آنکھیں ہیں. نیلم جیلم اور چناب کے بہتے دریا رگیں ہیں اس کی. جھرنے اس کی آوازیں ہیں. سر والے جن کو سنتے ہیں گر والے بھی سر دھنتے ہیں. ان دریاؤں کے البیلے مائیے ٹپے ایسے میٹھے جیسے پھولے گالوں والے 2 بچے کشمیری بولے. حسن کے بند ریچے کھولے. برف کی شالیں اوڑے پیر پنجال کی وادی جس کی تیز ہواؤں میں مچلے آزادی. جس کے جھرنے نظمیں اور غزلیں کہتے ہیں اور حنا کی خوشبو لہراتے رہتے ہیں.
के हलकोरे लेते गर्मा गर्म और खस्ता ये कश्मीरी कुलचे, ताजा साग और मक्की की रोटी के खुशबूदार निवाले बचपन के यारों की सूरत दिल में यूं घर कर जाते हैं, धड़कन धड़कन लहराते हैं। तेरी खुदी में अगर इनकलाब हो पैदा, अजब नहीं है कि ये चार सू बदल जाए।